व तो इज़्ज़ो मंतशा व तो ज़िल्लो मंतशा। मेरे देखने सुनने वाले प्यारे बहनों, प्यारे भाइयों, प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। बड़े दिनों के बाद आप लोगों की याद आई। फिर आज दिल किया कि अपना ज़ख़म ताज़ा किया जाए। फिर अपनों की आज याद आई। फिर रोने को दिल किया। फिर दिल किया कि आप लोगों के साथ अपना दुख सुख शेयर किया जाए। और मैं अपनी स्टोरी का अगला पार्ट लेके आई हूँ आज अपने बहन भाइयों से। उम्मीद करती हूँ कि मुझे सपोर्ट करेंगे, अच्छे कमेंट्स पास करेंगे। जो मेरे बहन भाई गलत कमेंट्स पास करें, अल्लाह उनको भी खुश रखे, कभी उनकी ज़िंदगी में कोई दुख ना आए। और जो अच्छे कमेंट्स पास करें, अल्लाह उनको और ज़्यादा खुशियाँ दे, दुख तकलीफ़ हमेशा ख़त्म करे। जी, मैंने अपने ससुर की डेथ के बाद स्टोरी ख़त्म कर दी थी। इसके बाद मेरी स्टोरी आगे चली नहीं थी। उनकी डेथ के बाद मेरे पे बड़ा कठिन वक़्त आया। कहते हैं अब घर का कोई बड़ा हो ना तो चला जाए, तो फिर जो छोटे होते हैं ना वो अपनी समझ बूझ खो देते हैं। मेरी सौतन को तो पहले ही उस घर में अपना हर कुछ चाहिए था, वो किसी को कुछ समझती नहीं थी। हमारे जो बाबा जी थे, जो हमारे उम, अपना ससुर थे, उनका एक दबदबाव था। बड़े थे, बुज़ुर्ग थे, उसकी वजह से भी कुछ घर में दबदबाव होता है। जब वो दुनिया से चले गए तो जैसे मेरे सर से वैसे ही चादर उतर गई। शौहर ना होने के काबिल, बाप पहले नहीं थे पूछते, कोई भाई और मदर थी नहीं, कोई बहन भी नहीं थी जिसका सहारा लेती। मैंने अपनी ज़िंदगी को जीना शुरू किया आहिस्ता आहिस्ता। मैंने उस इलाके में एक सिलाई स्कूल खोला कि वो मर्द इस तरह का था कि उसके घर में कोई औरत नहीं आती थी, रिश्तेदार की औरतें भी नहीं, बहुत कम आती थी। वो अय्याश आदमियों की होती है ना स्टोरी, अय्याश पसंद, कुछ लोग उनसे कतराते भी हैं। ठीक है, अय्याश ज़रूर था, लेकिन ज़्यादातर लोग कतराते थे, बेटियां उनके घर नहीं भेजते थे। उसकी अपनी भी 3 बेटियां थी। उसकी बड़ी बेटी की एज मेरे जितनी थी जब मैं उसके घर में मेरी शादी हुई। तो मैंने सिलाई स्कूल खोला, लोगों को सिलाई सिखाना शुरू की कि मैंने जब अपना पेट तो पालना था ना। मैंने काम स्टार्ट किया, मेरे दुश्मन बहुत सारे लोग बन गए कि ये काम सिखाती है और अपना पैसा कमा रही है। मैंने अपनी ज़िंदगी के उस घर में 5 साल गुजारे। मुझे सिवाय राशन के बाकी ज़रूरियात के लिए ख़ुद काम करना पड़ता था। ठीक है, काम तो हम आज भी करते हैं, मेहनत आज भी करते हैं, लेकिन जब किसी बहन की, किसी भाई की शादी होती है ना, तो हर औरत का ख्वाब होता है कि उसका शौहर उसको रानी बना के रखे। मैं तो पहले ठुकराई हुई थी, दूसरा घर मिला, उसमें भी वही हालात। ज़िंदगी कठिन सी बन गई, आए दिन मारना, घर से निकाल देना, आए दिन मारना, घर से निकाल देना, जैसे बदजन सी हो गई थी मैं। जब लास्ट में मैंने वो घर छोड़ा तो मेरा बेटा 1 साल का था। अपने आप के साथ फ़ैसला किया कि अब ज़िंदगी ख़त्म कर देनी है या इस दलदल से निकलना है। मैं ईद गुज़ार के अपने मामू के घर से वापस गई उस घर में। मैं रात पहुंची तो घर में क्या सुना जी, शौहर साहब कह रहे हैं जी मैं फैसलाबाद जा रहा हूँ, जो कि नहीं जा रहे थे, झूठ था एक। और मैं कल आऊँगा, कोई फौतगी हो गई है, कोई शायद बीमार है, ये भी वटेवर मुझे नहीं याद। जो कि वो नहीं गया, वो अपने ससुरालियों के घर में था। जब रात के 10-11 बजे, गांव में आप लोगों को पता है कि जब टाइम ज़्यादा हो जाए तो कोई भी घर का फ़र्द नहीं जागे, गांव में लोग सो जल्दी जाते हैं क्योंकि वो सुबह फजर के टाइम उठते हैं। जैसे इस 11 बजे, सर्दियों का टाइम था, मेरे कमरे के दरवाजे ठक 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 खटके। डर के मारी उठी, आवाज़ दी। सौतन और उसके भाई ने कहा दरवाज़ा खोल। मैंने कहा मैंने दरवाज़ा नहीं खोलना, दरवाज़ा खोल। खैर दरवाज़ा खोला। मुझे इस तरह पीटा गया, इस तरह पीटा गया कि मेरे जिस्म
کہ ہر جگہ پہ کالے نیل تھے اس رات کے. مارا گیا اور مجھے یہی بولا گیا کہ یہاں سے دفع ہو جا. تو پیسہ کما رہی ہے، تو گاؤں میں عزت بنا کے بیٹھ گئی ہے، کل کو تو ہماری بہن کے سر پہ ناچے گی، ہماری بہن کی عزت کم ہو رہی ہے، ہماری بہن کوئی کام نہیں کرتی ہے، تو کیوں کما رہی ہے. خیر اتنی اذیت کے بعد شوہر مارے تو وہ مار برداشت ہوتی ہے، کوئی بھائی مارے تو مار برداشت ہوتی ہے، جب کوئی تیسرا آدمی مارتا ہے نا تو انسان کہتا ہے یا اس کو مار دوں یا مر جاؤں. خیر رات گزاری، صبح اٹھے، فجر پڑی، بچوں کو ناشتہ کرایا اور اس گھر سے 3 کپڑے جو تن پہ پہنے میں آ گئی. میں آنے سے پہلے اپنی سانس کو یہ کہہ کے کہ اس کو پاس رکھ لو، میری طبیعت خراب ہے، میں میڈیسن لے کے شہر سے آتی ہوں. اس نے کہا نہیں تو جھوٹ بول رہی ہے. میں نے کہا بی بی میں دوائی لینے جا رہی، میں آ جاؤں گی. میں وہاں سے نکلی 8 بجے، لاہور کے لیے وہاں سے ٹرین گزرتی تھی، مجھے اس پہ لاہور آنا تھا. میں 7:30 اسٹیشن پہ پہنچ گئی، ٹکٹ لی، اسٹیشن پہ ویٹ کیا، ٹرین آئی. میری سٹی کے لوگوں نے دیکھا، گاؤں کے نا، یہاں تک کہ اس کے فادر نے پیچھا کرتے ہوئے مجھے دیکھا کہ کہاں جا رہی ہے. میں لاہور کی ٹرین پہ بیٹھی لاہور آ گئی. میرے پاس کوئی اور تو جگہ نہیں تھی ننیال کے سوا. ننیال میں بھی چھوٹے ماموں تھے، بڑے ماموں کو آج تک دکھ بتایا ہی نہیں ہم نے، نہ ہی وہ سنتے ہیں. چھوٹے ماموں سے آگے ایک ہی سوال کیا، یا مجھے مار دیں یا میرا اس ٹائم سہارا بنے، میں اب اس گھر میں نہیں جا سکتی. میرے ماموں کے ہوا کیا ہے، جب میں نے اپنے بازوں سے کپڑا اتار کے دکھایا، ماموں پریشان ہوئے، روئے. انہوں نے پوچھا، میری مامی نے، اللہ ان کو تندرستی دے، میری اس مامی کو جو ماں بنی، بچپن سے سنبھال رہی تھی، زندگی پہ کٹھن وقت آیا پھر بھی انہوں نے سنبھالا ماں بن کے. میرے ماموں نے ایک سوال کیا مجھ سے، بیٹا فیصلہ ایک کرنا اور اس فیصلے سے پیچھے نہیں ہٹنا، تیری پاؤں میں زنجیر بچوں کی بھی ہے. میں نے کہا ماموں اب فیصلہ ہو چکا، بچے میں لے لوں گی، جب میرے پاس کھانے پینے کو ہوگا، کوئی رہائش ہوگی، بچے لے لوں گی. مجھے نہیں پتا تھا کہ میری زندگی میں میرے ان بہن بھائیوں نے میرے ساتھ کیا کیا کرنا ہے. ابھی میں نے اپنے ماموں کو بولا کہ ایک ہی فیصلہ ہے، میں اس گھر میں واپس نہیں جاؤں. میرے ماموں نے مجھے سہارا دیا. میں اپنے ماموں کی یہ بات کر کے ان کے گھر نہیں رہی، میں اپنی ایک دوست کے پاس چلی گئی. میری ایک دوست تھی بڑی اچھی، میری کافی دیر سے ان سے ملاقات نہیں ہے. اللہ اگر دنیا سے چلی گئی ہیں تو اللہ اس کو اپنی جوار رحمت میں جگہ دے، اگر دنیا میں ہے تو کبھی نہ کبھی ملاقات انسان کی ضرور ہو جاتی ہے. میں اس کا شکر گزار ہوں کہ وہ میرے ساتھ کھڑی ہوئی، میرے لیے جاب ڈھونڈی، میرے لیے مکندہ بن کے کھڑی ہو گئی. میں اس دوست کے لیے آج بھی دعا کرتی ہوں کہ وہ میری دوست جہاں بھی ہے، جس حال میں بھی ہے، اگر زندہ ہے تو میرا رب میری ملاقات ایک دفعہ ضرور کروائے. اگر دنیا سے جا چکی ہے تو اللہ اس کو اپنی جوار رحمت میں جگہ دے. میں یہیں پہ سٹوری ختم کروں گی. یہیں سے دوبارہ جس دن دوبارہ دل دکھا، آپ لوگوں سے بات شیئر کرنے کا من چاہا، اس سٹوری کو آگے بڑھائیں گے. یہ 30 سال کی سٹوری ہے، ایک پل میں نہیں ختم ہوگی. میں اپنے دیکھنے سننے والے بھائیوں اور بہنوں سے یہی التجا کروں گی کہ اپنی بہن اس کا سپورٹ بنے، اس چینل کو چلانے میں میری مدد کرے. آپ لوگوں کی سپورٹ اور آپ لوگوں کی ہمت میری ہمت ہے. فی امان اللہ. وتعز من تشاء وتذل من تشاء. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. خدا حافظ.